अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमे की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, आज का ये ज़बरदस्त रुक्का, ये ज़बरदस्त तलस्म काला जादू वापस पलटाने के लिए है। काला जादू वापस कैसे पलटाया जाता है, काला जादू को किस तरीके से पलटाया जाता है, काला जादू जादू करवाने पर कैसे पलटाया जाता है और जादूगर पर कैसे पलटाया जाता है, आज मैं आप लोगों के साथ ये सब शेयर करने वाला हूँ। बहुत ही बेहतरीन और मुनफरिद वीडियो है, लास्ट तक आखिर तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक तलस्मात क़दीमी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल का बटन भी ज़रूर दबाइएगा ताकि तमाम नए आने वाले मुनफरिद, बेहतरीन, लाजवाब और नायाब वीडियोस की नोटिफिकेशन बर वक्त आप लोगों को मिलती रहे और आप लोग घर में बैठे बिठाए इन अमलियात व तलस्मात से इस्तिफ़ादा हासिल करते रहो। प्यारे दोस्तों, जिस दोस्त बहन भाई ने लाइव काम करवाना हो, जिसमें किसी किस्म का तावीज़ या तलस्म इस्तेमाल करने की ज़रूरत ना हो, या आप तावीज़ व तलस्म इस्तेमाल नहीं कर सकते, तो व्हाट्सअप नंबर स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, राब्ता कीजिएगा और कांटेक्ट कीजिएगा। आपका काम इंशाल्लाह राजदारी से किया जाएगा। सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ उमूर के लिए राब्ता कीजिएगा, नाजायज़ उमूर के लिए राब्ता मत कीजिएगा। दूसरी बात यह है दोस्तों कि हर वीडियो लास्ट तक आखिर तक ज़रूर देखिएगा। जो दोस्त बहन भाई लास्ट तक आखिर तक वीडियो नहीं देखते वो मुझे मैसेज या कॉल न करें। प्यारे दोस्तों, मैं वीडियो में भी आप लोगों को समझाऊं, कमेंट बॉक्स में भी समझाऊं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम में भी समझाऊं और कॉल पर भी समझाऊं, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता। बहुत से दोस्त बहन भाई वीडियो खोलते ही स्किप कर देते हैं, फिर उसके बाद मैसेज करते हैं कि हम फ़लाँ तलस्म कैसे इस्तेमाल करें, फ़लाँ तलस्म कैसे इस्तेमाल करें, जो कि बहुत ही गलत बात है। अपना टाइम बचाने के लिए और एमबी बचाने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ वीडियो खोलते ही स्किप कर देते हैं, उसके बाद फिर मैसेजेस और कॉल करते रहते हैं और अगर जवाब न दो तो वो नाराज़ भी हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, आज का ये तलस्म काला जादू पलटाने के लिए है, बंदिश पलटाने के लिए है, जिन्नात पलटाने के लिए है, सिफली मखलूक और सिफलियात वापस पलटाने के लिए है। अगर आपका दुश्मन या जादूगर बार बार आप पर जादू करता हो, अगर आपका दुश्मन पैसे देकर बार बार आप पर काला जादू या बंदिशें लगाता हो, या आपको तंग करता हो, या आप पर रिस्क वरोज़ी की बंदिश लगाता हो, पैसों की बंदिश, कारोबार की बंदिश, दुकान की बंदिश, कारखाना की बंदिश, घर में लड़ाई झगड़े, बेचैनी, बेसकूनी, बीमारियां मुसलत करता हो, जिस्म में दर्द, कांधों का बोझ, सर में दर्द, ये सब कुछ मुसलत करता हो, जादू और बंदिश जिस सूरत की हो, जिस शक्ल की हो, वो पलट जाता है। तरीक़ेकार ये है कि सबसे पहले आप लोगों ने ज़ोहल के साथ में 22 अदद बत्तियां नीले स्याही और अर्के गुलाब से लिखना है। जब आप 22 अदद बत्तियां लिखोगे तो इन 22 अदद बत्तियों को गोल फोल्ड करके, इसमें सिगरेट की तरह फोल्ड करके, इसमें हल्की सी मुस्तगी, लोबान और ऊद डालनी है। ये सब आप 50-50 रुपए का किसी भी फंसा से ख़रीद सकते हो। उसके बाद तमाम के तमाम बत्तियां आपने रखने हैं इन सब को। फिर आपने ज़ोहल के साथ में, जो भी ज़ोहल का साथ आएगा उसमें आपने हर 10 मिनट के बाद एक एक बत्ती जलानी है। फिर जब वो ज़ोहल का साथ ख़त्म होगा, फिर दूसरी बार जब ज़ोहल का साथ शुरू होगा तो फिर आपने हर 10 मिनट के बाद एक एक बत्ती जलानी है। इसी तरह करते हुए जो भी बत्ती आप जलाओगे उसमें बार बार आपने ये अल्फाज दोहराने हैं कि मुझ पे जितने भी काला जादू और बंदिशें में हैं, मैं इन सब को पलटा रहा हूँ अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के फजल व करम से। मैं इन सब को जादूगर पर पलटा रहा हूँ और हर वो शख्स जिसने मुझ पे जादू किया है, जिसने पैसे देकर जादू किया है, मैं उनकी तरफ पलटा रहा हूँ और उनको तबाह बर्बाद कर रहा हूँ। प्यारे दोस्तों, जो ही आप 1 घंटे में, हर साथ जो होता है वो 1 घंटे पर मुश्तमिल होता है, जो ही आप 1 घंटे में 6 अदद बत्तियां जलाओगे तो उस 6
بتیوں کے بعد آپ پہ جو کالا جادو اور بندش ہوگا اس کا اثر ختم ہونا شروع ہو جائے گا، بالکل ڈاؤن اور ختم ہونا شروع ہو جائے گا، جو کہ آپ کو محسوس ہوگا۔ دوسری بار جب آپ دوسرے گھنٹے میں ظہر کے ساتھ میں جب آپ جلانا شروع کرو گے تو آپ کا جو کالا جادو یا بندش آپ پر ہوئے ہیں وہ آپ کے دشمن پر، آپ کے مخالف پر، جادوگر پر یا جادو کروانے والے پر، پیسے دے کر جو جادو کرتا ہے اس کی طرف پلٹنا شروع ہو جائے گا۔ پھر جب آپ یہ عمل کرو گے 22 بتیوں کا، اس کے بعد آپ نے 12 دن تک کوئی عمل نہیں کرنا، 12 دن تک آپ نے کوئی بھی عمل نہیں کرنا۔ 12 دن کے اندر اندر آپ کا دشمن، وہ دشمن جس نے آپ پہ کالا جادو کیا ہو، جس پر آپ نے کالا جادو پلٹایا ہو، یا وہ جادوگر جس نے آپ پر کالا جادو کیا ہو، وہ اتنا ذلیل ہوگا، اتنا خوار ہوگا، اتنا برباد ہوگا کہ اس کا حد و اندازہ صرف اسی کو ہی ہو سکتا ہے۔ کالا جادو پلٹانے کے لیے اس طلسم کا اجازت صرف اور صرف میرے اس سبسکرائبرز کو ہے جو کومنٹ باکس میں اس ویڈیو کے بارے میں کومنٹ کرے گا۔ اپنے رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا، کیونکہ یہ طلسمات میں اپنے کلائنٹ کے لیے لکھتا ہوں، اس کی ویڈیو بنا کر آپ لوگوں کے لیے شیئر کرتا ہوں تاکہ آپ لوگ بھی ان عملیات و طلسمات سے استفادہ حاصل کر سکو۔ پیارے دوستوں، رات کے وظیفے میں شامل ہونے کے لیے ضرور اپنا نام کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا۔ اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے، جو لکھ نہیں سکتا وہ اس طلسم کا فوٹو پرنٹ، فوٹو کاپی بھی استعمال کر سکتا ہے۔ لکھنے کا طریقہ بہت زیادہ آسان ہے۔ سب سے پہلے یہاں پہ جو ابلیس لعین کا نام لکھا ہے یہ لکھ دینی ہے، اس کے بعد یہ حروف لکھ دینا ہے، پھر یہ طلسم آپ لوگوں نے لکھ دینی ہے، اسی طریقے سے اس کی فلنگ آپ لوگوں نے کر دینی، پھر اس کے بعد آخر میں آپ نے یہاں پر یہ طلسم لکھنی ہے۔ اس طلسم میں اپنا نام یا والدہ کا نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہوتا، اور نہ ہی اس طلسم میں آپ نے جادو کرنے والے کا یا جادوگر کا نام لکھنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ صرف یہاں پر جہاں آپ لوگ کو دکھائی دے رہا ہے ادھر آپ نے صرف لکھنا ہے توکلوا یا خدامہ۔ توکلوا یا خدامہ کیسے لکھا جاتا ہے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے توکلوا یا خدامہ آپ لوگوں نے اس طریقے سے لکھنا ہے، توکلوا یا خدامہ کذا و کذا، کذا الا کذا یہ بھی لکھ سکتے ہو، اور کذا و کذا بھی لکھ سکتے ہو۔ پیارے دوستوں، یہ توکلوا یا خدامہ آپ لوگوں نے یہاں پر لکھ دینی ہے۔ یہ طلسم انشاءاللہ میں دعوے اور گارنٹی سے کہتا ہوں کہ گارنٹیڈ کام کرتا ہے، ہر حال میں کام کرتا ہے۔ میں نے جس دوست، جس بہن بھائی کو اس طلسم دیا ہے اس کا کالا جادو، اس کی جو بندشیں اور اثرات ہیں وہ 1 گھنٹے میں ختم اور واپس پلٹ چکی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج کا یہ ویڈیو پسند آ گیا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آ گیا تو اسے ضرور شیئر کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام اور دوسرے سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، مجھ اپنے بھائی کو بھی ضرور اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے اللہ تعالیٰ ان بہن بھائیوں کا بھی مدد کرے اور بہترین شفا دے جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کی منتظر ہے۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔